किसी भी अदारे की सक्सेस स्टोरी का देखना हो तो उनके लोगों की कमिटमेंट, फॉर्मल ग्रेस, एतमाद और काम की रवानी के अलावा आउटपुट और टीम वर्क देखे जाते हैं। हर टियर पे, हर लेवल पे बाहमी एतमाद कैसा है और कोऑर्डिनेशन, इंटेग्रिटी, ऑर्गेनाइजेशन और कंट्रोल कैसा है। ये वो सब चीजें हैं कि जो किसी की कामयाबी की लबकशाई बन जाया करती हैं, चाहे कोई इस पे गौर करे ना करे, लेकिन इनकी कशिश मजबूर कर देती है कि आप इस पे गौर करें। फिर एक लेवल ऐसा आता है कि काम किया नहीं जाता, हो जाता है। आपके सबकॉन्शियस में चैलेंजेस बैठ जाया करते हैं। मैं हूं नईम मसूद, कालम नगार, रोजनामा जम। मैं जो आज बात करने लगा हूं वो ये कि कुछ प्रोग्राम ऐसे होते हैं, कुछ तकरीबात ऐसी होती हैं कि जो लॉन्ग टर्म मेमोरी में बैठ जाती हैं, वो शॉर्ट टर्म मेमोरी को क्रॉस कर जाती हैं। अब यूं समझिए कि वो अंडरस्टैंडिंग तक महदूद नहीं रहती, अब्जॉर्प्शन और असिमिलेशन की हद तक जाती है। एक माह में कम से कम मुझे 10, 15 और कभी कभी 20 समाजी, सियासी और तालीमी प्रोग्रामों में हाजिरी देनी पड़ती है। और इंजॉय करते हुए चंद प्रोग्राम ऐसे होते हैं जो भूलते नहीं, जो दिमाग में ताज़ा रहते हैं। और वजह क्या है? क्या उन प्रोग्रामों में कोई झंडियाँ ज़्यादा लगी होती हैं, या उनमें कोई खाना अच्छा मिल जाता है, या उसमें महफिल बड़ी अच्छी सजती है, बज़म में लोग बड़े प्यारे होते हैं? नहीं, वहाँ का अमल बोलता है। वो कहते हैं ना, अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। तो जब किसी ऐसे प्रोग्राम में या ऐसी तकरीब में जाते हैं, वहाँ के दरो दीवार बोलते हैं और वहाँ की खामोशियों की भी एक ज़बान होती है। उस पूरे इकोसिस्टम में, उस पूरे माहौल में एक ऐसी रोमानवियत और एक ऐसी तहरीक नज़र आती है कि दिल बाग बाग कर उठता है और मेमोरी उसको अपने दिलो दिमाग में जगह देने पर मजबूर हो जाती है। दोस्तियों के मौसम में और चाहतों के रंग में कुछ दोस्त आपके ऐसे होते हैं जो आपकी तनकीद बर्दाश्त करते हैं, जो थॉट प्रोवोकिंग गुफ्तगू को पसंद करते हैं और उनकी अपनी गुफ्तगू भी समा बांध देती है। मैं प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मुनीर की बात करूं या मैं डॉक्टर मोहम्मद अली शाह की बात करूं, तो मेरे बेशुमार दोस्तों में इसी तरह डॉक्टर तलत नसीर पाशा हैं। ये वो दोस्त थे कि जब कभी इनके अदारों पे तनकीद करें तो ये खुश होते, ये अंदर की बात पूछते, कहते मसला क्या है, मर्ज क्या है, इलाज क्या है। वो ये नहीं होते कि मुंह मोड़ लेते या वो ब्लॉक कर देते, या जब वो मिलते तो वो बड़ी बेरुखी से मिलते। ऐसे ही चंद वाइस चांसलर और दोस्त भी हैं। और आपके कभी इनका ये मामला देखें जो मेरे साथ ही नहीं है, दीगर एनालिस्ट के साथ भी है, दीगर असातिज़ा और शागिर्दों के साथ भी है, जो सिर्फ कान और आंखें ही खुली नहीं रखते, दिल भी खुला रखते हैं। ये दिल खुला रखना आसान काम नहीं है। मैंने देखा कि इन लोगों पे कभी मुस्बत तनकीद करें तो ये आपके क्रिटिकल एटीट्यूड को अंडरस्टैंड करते हैं और अहमियत देते हैं। और शायद यही वजह है कि कामरानियाँ जिन लोगों का मैंने तज़किरा किया है, इनके कदम चूमती है। और कम लोगों का ऐसा जिगरा होता है जो अपने ऊपर तनकीद बर्दाश्त कर ले। हाँ, डॉक्टर नियाज़ अहमद अख्तर भी पंजाब यूनिवर्सिटी में थे, आजकल कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में। उनके अंदर भी ये सलाहियत मौजूद है। और मेरी ये ख्वाहिश है कि जो 25 के करीब नए वाइस चांसलर आए हैं, जिसमें 5-6 पुराने भी हैं, उनमें भी ये हौसला हो। मुझे बात तो करनी है उस शानदार तकरीर की जो वाइस चांसलर ने, यानी वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ
انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور کے ڈاکٹر شاہد منیر نے طلبہ سے کی، اور میں نے بات وہ کرنی ہے جو 32ویں کانووکیشن پہ یعنی اسی تقریب میں چانسلر یعنی سردار سلیم حیدر خان گورنر پنجاب نے والدین اور بچوں کے حوالے سے کی، اور اس حوالے سے کی جو یو ای ٹی کے متعلق تھا، اور وہ باتیں بھی قابل غور ہیں۔ پھر انہوں نے وہ کتنے کانشیس ہیں بطور چانسلر یو ای ٹی کے حوالے سے، یہ بات بھی سامنے آئی۔ یعنی اتنی فارمل تقریب تھی، محسوس یہ ہوتا تھا کہ آپ ایک کلاس میں بیٹھے ہیں اور اساتذہ سے ہم کلام ہیں۔ ان سب بچوں کے چہرے پہ روشنی تھی، آنکھیں منور تھی، جو ڈگریاں لے رہے تھے، جو میڈل لے رہے تھے اس 32ویں کانووکیشن میں۔ خواتین و حضرات، میں اس کے 31ویں کانووکیشن کا بھی حصہ ہوں، اور گزشتہ 3 وائس چانسلر، ایک وائس چانسلر نکال کر کے میں اس یونیورسٹی کا ریگولر وزٹر بھی ہوں، اور میں نے اس دفعہ اس میں بہت تبدیلیاں دیکھی۔ کانووکیشن کی خوبصورتی اپنی جگہ، لیکن اس سے پہلے اور اس کے بعد میں بھی میں نے لیڈرشپ کا وہ ماحول دیکھا جو انہوں نے برپا کیا، چاہے وہ تعلیمی کام ہو، چاہے تعمیراتی کام ہو، چاہے تنظیمی کام ہو، چاہے وہ ایڈمنسٹریشن کا کام ہو۔ ہر چیز میں پروفیسر ڈاکٹر انجینئر شاہد منیر میرٹ کو ملحوظ خاطر رکھتے ہیں اور تجربات کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ آگے بڑھا جائے، صرف باتیں نہ کی جائیں۔ جس طرح انہوں نے بلڈنگز بنائی، پچھلے دنوں میں نے دورہ کیا، اور پرانی بلڈنگز کو پریزرو کیا، پانی سے لے کے ہاسٹل تک پہ وہ خود توجہ دیتے ہیں، یہ سارا کچھ قابل تحسین ہے، اور یہی وہ ریفلیکشن تھی جو ہمیں اس جلسہ تقسیم اسناد میں بھی نظر آئی۔ چانسلر کی تقریر بڑی کھری تھی، اس سے پہلے بھی اس میں تذکرہ کر چکا۔ ان کا بچوں کو، انجینئرز کو پیغام تھا کہ اب فرائض آپ کے شروع ہو گئے ہیں، اب آپ نے والدین کی خدمت کرنی ہے، جو انہوں نے قربانیاں دی ہیں ان قربانیوں کو سمجھنا ہے، اور والدین کے ہاتھ، بازو اور ترقی کا زینہ بننا ہے، ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بننا ہے، اور عملی زندگی میں ایک بہترین پاکستانی ہوتے ہوئے اور بہترین اولاد کا رول ادا کرتے ہوئے اپنا لوہا منوانا ہے۔ یہی ان کا پیغام تھا، بڑے دیسی سٹائل میں، بغیر کسی تصنع سے۔ میں نے بارہا دیکھا کہ گورنر پنجاب سلیم حیدر خان بچوں کے لیے پیغام بن جاتے ہیں، اور اس ماحول کو ایک فیملی اور احساسات کا ماحول بنا دیتے ہیں۔ کانووکیشن کی اس پروقار تقریب پہ نہ صرف ایڈمنسٹریشن کے لوگ، ڈاکٹر شاہد منیر کی ساری ٹیم، ان کے سارے ڈینز، ان کے چیئر پرسنز میں ہم نے وہ انٹیگریٹی دیکھی کہ جو قابل تحسین تھی۔ مختلف یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر، پرو وائس چانسلرز، میڈیا کے لوگ موجود تھے، اور جب ہم نے بعد میں ڈسکس کیا تو ہر ایک نے خراج تحسین پیش کیا کہ وائس چانسلر نے طالبات کی بھی حوصلہ افزائی کی اور طلبہ کی بھی حوصلہ افزائی کی۔ انہیں بتایا کہ انٹرپرینیورشپ کیا ہے، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں نے کس طرح محنت کے ساتھ آگے بڑھنا ہے۔ یعنی ان کے کہنے کا مقصد تھا there is no alternative to hard work۔ چانسلر صاحب کی تقریر تعلیم سے شروع ہوتی اور تربیت ہی پر ختم نہیں ہوئی۔ انہوں نے بین الاقوامی امور پہ بات کی، اور یہ بھی کہا کہ ہمارے پاس سرحد کے اس پار دشمن ہے، اور ہمیں اسے بتا دینا ہے۔ انجینئرز کو مستقبل میں اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو مستقبل میں ڈال بننا ہے وطن کا، اکنامکس کی، اور ہر اس چیز کی جو وطن کے لیے ایک ایسی لیئر بنائے جس میں تحفظ ہو، اعتماد ہو، انوویشن ہو، کریٹیکل تھنکنگ ہو، اور سارا ماحول تھاٹ پرووکنگ ہو۔ انہوں نے کہا اتنی بڑی یونیورسٹی جو ڈوب رہی تھی، اس کو وائس چانسلر شاہد منیر نے جس طرح اٹھایا، میں بحیثیت چانسلر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ گورنر صاحب نے کہا میں نیا آیا تھا اور یونیورسٹی کی نیا ڈوب رہی تھی، مجھے بھی خدشہ تھا لوگ یہ نہ کہیں
कैसा चांसलर आया, लेकिन शाहिद मुनीर के साथ मिलकर काम करने में आज हम सक्सेसफुल हैं और ये जामिया एक मिसाली जामिया का हर लिहाज से रूप धारे हुए हैं। ख़वातीन व हज़रात, आज के लिए बस इतना ही। यूईटी की बातें करें तो उसके लिए घंटों चाहिए। अल्लाह हाफिज़।